ओ भाई साहब, महंगाई महंगाई आप रोते रहते हैं वगैरह वगैरह। बहुत सारे लोगों ने रास्ता निकाला कि जी गंदम यार नहीं होती तो आप सब्जियां उगा लें। हाँ? तो उन लोगों ने क्या किया कि जी मटर, आलू, बंद गोभी, प्याज, टमाटर, लहसुन, गाजरें और रेडिश, ये जो लाल मूली को छोटी सी होती है। मैं कहा चलो यार अपनी ज़मीनों पे ये लगाते हैं तो सब्जियां बिक जाएं। वो इतनी ज़्यादा हो गई कि तलब और नसत की वजह से जो मुनाफा आना था वो नहीं आया। देखना आलू एक बाकायदा स्टडी हुआ। 50 किलो का जो तोड़ा है सवा मंथ का, वो कहीं आ रहा है मेरे ख्याल में कुछ 600 रुपए, 12 रुपए फी किलो। आम आदमी की आसानी के लिए कि 12 रुपए फी किलो या 10 रुपए। 12 रुपए। अब उसमें अगर आपके जाने के इम्कानात भी होते हैं, अब यही चीज़, यही बेचारे इसी किसान को ये सहूलत हो कि जिसने गंदम नहीं उगाई सब्जियां उगा ली हैं और बहुत ज़्यादा हो गई है मार्केट में, तो कहाँ भेजे? वो बेचारा नहीं, अगर आपके यहाँ स्टोरेज हो, नहीं है, नहीं है ना, ईरान अगर की आपने किसानों की वो करनी है अगर, तो आप इस तरह का करें कि जी ठीक है हम गंदम नहीं खरीद रहे हैं, हम ऐसे स्टोरेज बड़े बना रहे हैं कि जहाँ पे किसान अपनी वाफर जो उसकी यानी पैदावार है वो ये समझे कि ताकि जी ऑफ सीजन में अच्छा का रेट मिल सके उसे और हम उसको सस्ते दामों सस्ते हम बार बार एक्सपोर्ट का रोना रोते हैं, तो हम एक्सपोर्ट करें। नहीं तो एक्सपोर्ट जब करते हैं तो भाई साहब आपके जो ट्रक हैं वो ईरान की सरहद के करीब आधे लिए खड़े हैं। तीसरा हफ्ता शुरू हो गया, खड़े हैं। तो इस गर्मी में वो आलू जो है खत्म वो हो गया, तबाह हो गया, किराया वगैरह पै गया। अच्छा, और आइंदा उसको कौन खरीदेगा, कौन ऑर्डर देगा? कोई भी नहीं खरीदा। जिसने वो आलू भेजे उसको किराया अलग से पड़ गया, नुकसान हो। लेकिन अब तोरखम अक्सर बंद होता है, इंडिया के साथ ट्रेड कर नहीं सकते, वो हम कर नहीं सकते। अब आप मुझे ये बताइए कि मैं और आप तो अगर ये बात करेंगे तो जी चलें, हमें शायद रेटिंग की हवस होगी, हम आवाम में मकबूल होना चाहने होंगे, लेकिन ये जो माशाल्लाह गुज़श्ता 2 महीने से बार बार इस गवर्नमेंट के पास सबसे ज़्यादा बेचने की जिस पर ढोल पीटा गया है वो ये कि अफरात ज़र में कमी हुई है। अच्छा, हमने इस बात को खुले दिल से तस्लीम किया और हमेशा माना कि जी हाँ मैक्रो लेवल पे हुई है, लेकिन अभी नुसरत जावेद और अदनान हैदर उसको महसूस नहीं कर सके, वहाँ निचले लेवल तक नहीं गई वो। अभी ये स्टोरी जारी है कि आज ही स्टेट बैंक के गवर्नर जो हैं जमील अहमद खान साहब, वो ये फरमाते हैं कि जी अप्रैल में स्प्रिंग मीटिंग्स हो रही हैं 2 हफ्ते के लिए IMF की, तो लिहाजा हमारी जो अगली किस्त जो मिलनी है $1 अरब की, उसकी इजरा में शायद ताख़ीर हो सकती है। चल फॉरवर्ड कर दिया उन्होंने। तो अगर तारीख तो होगी, लेकिन अगले माह से जो है वैसे अफरात ज़र में इजाफा हो सकता है और एवरेज पाकिस्तान में बकौल उनके ये 5 से 7% रहेगा, यानी तारीख के कम तरीन शरह पे आके आप तो कि हमारे लिए 2-4 महीने के लिए अच्छी खबर ही थी कि मैक्रो लेवल पे अफरात ज़र तारीखी तौर पर कम हो गया, ठीक हो गई बात। उसके बाद अब ये मैं नहीं कह रहा, मैं किसानों का जिक्र नहीं कर रहा, स्टेट बैंक के गवर्नर जो हैं वो फरमा रहे हैं कि हमने रवा माली साल ये तखमीना लगाया था कि हमारी 3% ग्रोथ होगी, लेकिन इसकी बुनियादी वजह यह है कि ज़रई नमू कम होने की वजह से जो अंदाजा था वो 4 नहीं था सर ओरिजिनल 4 था ना। हाँ। अब वो कह रहे हैं कि 4.2 था मेरे ख्याल में, और बहुत बड़ा फर्क ये होगा, ये 4.2 है ना, लेकिन बात ये है बाबू कि ये तो होनी थी, हमारी ग्रोथ हो सकती है जो एस्टिमेट हम करते हैं 4.2 थी। हाँ। गुजर गया मरहला भाई साहब। अब क्या हुआ? अब वो ये कह रहे हैं
کہ اس دفعہ زرعی نمو کم ہونے کی وجہ سے معاشی ترقی کی شرح 3% رہے گی. وہ بھائی یہی تو رونا ہے. آپ اپنے آپ کو زرعی ملک کہے چلے جا رہے ہیں. ایکسپورٹس کی آپ بات کرتے ہیں. میں دوبارہ وہی کہتا ہوں, ہمیں یہ جو آپ بقول آپ کے میں کیوں آپ سے یہ تانے سنوں کہ میں کالی زبان والا ہوں. یہ حکومت کا بنایا ہوا اپنا پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس ادارہ ہے جو معاشی رجحانات ٹھیک ہے ان پہ نگاہ رکھتا ہے, اس کو سائنٹیفک انداز میں اسٹڈی کرتا ہے, ریسرچ کرتا ہے, تحقیق کرتا ہے. اس کا یہ 1 2 3 4 5 6 کالمنگ خبر لوور ہاف ڈان اخبار میں چھپی ہے. وہ یہ کہتے ہیں, آپ ایکسپورٹس کی بات کر لیں, کہ یہ ٹرمپ صاحب نے جو لگائے ہیں موصوف نے ٹیرف, اس سے پاکستان جو ہے اس کی ایکسپورٹس میں $1.4 بلین 1.4 بلین 1.4 بلین کم ہوگا زیادہ ہوگا, لیکن نقصان ہو سکتا ہے. یعنی کہ 5.1 تھا نا, تو فرض کرو جی 3.5 پونے 4 ہو جائے گا. 4 پہ آ جائے گا. لیکن اس سے بھی زیادہ بری خبر یہ ہے کہ یہ ان کی اسٹڈی ہے, گورنمنٹ کے پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس کی اسٹڈی ہے جی, کہ اگر صرف ٹیکسٹائل کے اوپر اگر ان کو سختی سے انہوں نے لاگو کیا تو 5 لاکھ افراد جو ہیں وہ بے روزگار ہو سکتے ہیں. مائی گاڈ, ایک خوفناک صورتحال ہے. اچھا, اب اگر فرض کریں کہ زراعت کی, اس پر تو فوکس ہی نہیں ہے کسی کا. او یار ہو گیا نا, نہیں بڑا ایشو, یہ اہم ایشو ہے نصرت صاحب. وہ یار ان کا سب سے بڑا ووٹر کون ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ہم لالی پاپ بیچتے ہیں نا, شہر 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 شہر, فائن, میں کوئی اختلاف نہیں کرتا. سب سے بڑا جمہوریت کا ووٹر کون ہے؟ وہ کسان ہے. دیہاتوں میں ہماری آبادی وہاں آج بھی زیادہ ہے, ہمارے ووٹر کا پرسنٹیج آج بھی وہاں زیادہ ہے. اس کسان کو یہ دیتے کیا ہیں؟ وہ یار سوکھا کام ہے, دسمبر کی سخت سردی میں اٹھ کے پانی لگانا, اور وہ بھی پیسوں سے. یار آپ پھر وہی بات کر رہے ہو کہ میں یہ یار نہیں, آپ میری بات ہی نہیں سمجھ کے دے رہے ہو. میں کہہ رہا ہوں جی چلیں, آپ نے نظر انداز کر دیا. آپ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جو ہے بے ترقی کی کنجی جو ہے صرف یہ ہے کہ آپ کی ایکسپورٹس بڑھے. یہی بنایا نا آپ نے فارمولہ. غلط ہے نا, غلط سوچ پہ بنا. ٹھیک ہے, فارمولہ یہی ہے. ٹھیک ہے, یہی بات ہے. یہی ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ بات کہ کیا ادھر سے تم مجھے گڈ سٹوری دے رہے ہو؟ نہیں, یہ ہے بات. اب کس بات پہ میں ڈھول بجاؤں, اور یہ کن صاحب کے ہوتے ہوئے سب کچھ ہو رہا ہے؟ بھائی شہباز صاحب, کہ بھائی ان کے پاس کوئی نہ کوئی نسخہ نکل آتا ہے. اس کے بعد ماشاءاللہ خود کمالیہ کے ایک خاندان سے تعلق, اور زرعی خاندان ہے. صحیح بات ہے. اگر ان کے ہوتے ہوئے سب کچھ ہو رہا ہے اور وہ اپریشیٹ کرنے کو تیار نہیں ہے, تو ہم جیسے لوگ جائیں تو جائیں کہاں؟ تو بات یہ ہے کہ آپ ایک کمپریہنسو طریقے سے کسی طرح کو بحث مباحثہ کریں. اب آج جیسے مثال کے طور پر صبح سے ہم ڈھول بجا رہے ہیں, بھائی مبارک ہو, بہت اچھا ہوا کہ آپ کے ہاں مارچ کے مہینے میں ریکارڈ جی بیرون ملک پاکستانیوں نے لیکن دوسری طرف شکریہ. لیکن دوسری طرف ٹائم آج ہی 364 روپے کا جی برطانوی پاؤنڈ چل رہا تھا, آج 368 اور 70 کے درمیان. اللہ تعالیٰ کا اسٹیبلٹی. تو پھر سب سے زیادہ پیسہ بھی برطانیہ سے آیا, تو اس میں پاؤنڈ زیادہ ہونے سے آنے سے کم ہونا چاہیے تھا, پر نہیں ہوا.